अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका मेजबान सैयद अब्दुल रऊफ। आप देख रहे हैं स्टार न्यूज एक्सप्रेस। आइए डालते हैं आज की अहम खबर पर एक नजर। नाज़रीन, आज की ये खबर है कुर्बानी को लेकर। हमने जरूरी समझा कुर्बानी के मुतालिक चंद अहम और जरूरी बातें आप तक पहुंचाए। तो नाज़रीन, सबसे पहले वाज़ेह रहें, ये जो कुर्बानी हम कर रहे हैं ये सुन्नत इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत है। ये पूरा वाक़या जब आप कुरान पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह का हुक्म था कि अपने बेटे को कुर्बानी करें, अपने बेटे की कुर्बानी करें। तो आपने अल्लाह का जो हुक्म था उसको पूरा किया और अपने बेटे की कुर्बानी देने गए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमान से, जन्नत से एक दुम्बा भेजा। आपके फर्जंद इस्माइल अलैहिस्सलाम को हटा दिया गया, फिर वो दुम्बे को रख दिया गया। एक बड़ी तफसील है कुर्बानी के ताल्लुक से। जब आप कुरान पढ़ेंगे तो इसका तमाम तफसील आपको वहां पे मिलेंगी। हम नाज़रीन से गुजारिश करते हैं, जब भी आप कुरान पढ़े डेली आप एक रुकू ही क्यों ना पढ़े तो उसको तर्जुमे के साथ पढ़े, ताकि आपको अल्लाह का पैगाम खुल के वाज़ेह तौर पे समझ में आ जाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको क्या पैगाम भेजा है, कुरान मस्जिद का मकसद क्या है, कुरान नाजिल होने का मकसद क्या है। ये तमाम तफसीलात आपको कुरान मस्जिद से मालूम होगी। ये सबसे पहली बात है कि आप ज़हन में रखें, जब भी हम कुर्बानी कर रहे हैं तो ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, सुन्नत इब्राहिम इसको कहा जाता है। रही दूसरी बात, कुर्बानी के जानवरों के मुतालिक चंद जरूरी बातें हम आपको बताना समझे कि कुर्बानी का जो जानवर आप दे रहे हैं, बकरा हो, तो उलमा इकराम का ये फतवा है और अहादीस में भी इसका जिक्र आया है कि वो 1 साल का जानवर हो, कम से कम वो 1 साल का दिखने वाला जानवर हो और उसके अंदर कोई ऐब ना हो, जैसे कि सींग टूटी हुई हो या फिर जिसम पे उसके खिरोचे लगे हुए हो, कान कटा हुआ हो, आंख फूटी हुई हो या वगैरह वगैरह, जो भी उसके अंदर ऐबदार जानवर हमको नहीं देना चाहिए। ये उलमाए इकराम और हदीस में भी इसका जिक्र आया है। तो नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले ये बात हम आपको बताना जरूरी समझते हैं। आजकल हमारे पास एक ट्रेंड बन चुका है कि जानवरों को लेकर जानवरों को बाजारों में घुमाया जाता है और एक किस्म का दिखावा किया जाता है। तो ऐसे तमाम चीजों से आप लोग परहेज करें, क्योंकि अल्लाह को दिखावा पसंद नहीं है। ये दूसरी बात। रही तीसरी बात, जबकि हम कुर्बानी दे रहे हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है, ना तो कुर्बानी का गोश्त अल्लाह को पहुंचता है, ना कुर्बानी का खून जो हम जिबाह करते हैं उसका खून अल्लाह को पहुंचता है। अल्लाह तो तुम्हारे अंदर तकवा देखना चाहता है कि तुम कितने तकवे वाले हो। ये तीसरी बात है कि अल्लाह को ना कुर्बानी का गोश्त पहुंचता है, ना कुर्बानी का गोश्त ना खून पहुंचता है। अल्लाह देखना चाहता है कि तुम्हारे अंदर कौन सबसे ज्यादा तकवे वाला है। ये तीसरी बात। अब रही चौथी बात, हम में से बहुत सारे लोग जब भी कुर्बानी का मसला आता है तो ये कहकर टाल देते हैं कि हम खर्जे में मुब्तला है, हमारे ऊपर इतना खर्जा है, हम नहीं दे सकते, यानी चोर दरवाजे ढूंढते रहते हैं और टालने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, हम एक बात आपको वाज़ेह कर दें, जबकि कुर्बानी जो आप कर रहे हो सिर्फ यहां पर अल्लाह का नाम लिया जा रहा है, बाकी का गोश्त उसके जो भी चीजें होते हैं वो आप खाते हैं और आप अपने खानदान में, गरीब में, गुरबा में तकसीम करते हैं। सिर्फ यहाँ पर अल्लाह का नाम लिया जा रहा है। जैसे कि हमने तीसरी बात में आपको बता दिया कि ना कुर्बानी का गोश्त अल्लाह को पहुंचता, ना खून पहुंचता। अल्लाह तुम्हारे अंदर तकवा देखना चाह रहा है। जब अल्लाह हमसे ये मुतालिबा कर रहा है कि आप अल्लाह की राह में एक दुम्बे को कुर्बानी करो या फिर जो भी कैटेगरीज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बताई है उसकी कुर्बानी करो, तो हम यहाँ पर अल्लाह की बात की इताअत करने को छोड़कर हम यहाँ पर चोर दरवाजे खोलते हैं और तरह तरह के बहाने ढूंढते हैं। नाज़रीन, वाज़ेह है, जबकि अगर कोई मुसीबत हम पर आ पड़े या फिर हम कोई मेडिकल के शिकार हो पड़े तो हम हमारी सेहत के लिए और हमारी लाइफ के लिए कहीं से भी कर्जा लेते हैं या फिर कहीं से भी बदल पैसे लेते हैं या फिर अपने घर में जो सोना रखा हुआ है उसको बेचकर अपनी सेहत का ख्याल करते हैं। तो नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरी कायनातों का मालिक है, जिंदगी और मौत देने वाला वही रब है, सेहत और बीमारी में मुब्तला करने वाला वही रब है। ये चौथी बात। अब रही पांचवी बात, एक बकरा पूरे घर वालों के वास्ते काफी है। हदीस में इसका जिक्र आया है। फॉर एग्जाम्पल, मैं हूं और मेरे घर वाले हैं तो मेरे ऊपर यह जिम्मेदारी है, मेरे लिए ये एक बकरा काफी है। मैं अगर एक बकरा दूंगा तो मेरी पूरी फैमिली के लिए वो काफी हो जाएगा। ये छठवीं बात। अब रही सातवीं बात, ईद की नमाज के सिलसिले में ये अहादीस में जिक्र आया है और ये उलमाए इकराम इसके बारे में ये फरमाते हैं कि जब भी ईद की नमाज के लिए आप जाओ तो तकबीरात बुलंद आवाज से कहो, जैसे कि अहादीस में इसका जिक्र आया है।
अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इसका जिक्र हदीस में हमको मिलता है। ये तकबीरात बुलंद आवाज से हमको कहना चाहिए और ईद की नमाज के लिए ईदगाह को जाना चाहिए। और हदीस में इसका भी जिक्र आया है, आप जाते वक्त एक रास्ता ले और फिर घर के तरफ अपने लौटते तरफ दूसरे रास्ते से आप आए और अच्छे से कपड़े पहनकर जाए, खुशबू लगाकर जाए और गुस्ल का एहतमाम करें। ये हदीस में जिक्र आया है। जबकि हम ईद उल फितर में देखेंगे तो कुछ हमको खा पी के जाने का हुक्म वहां पे दिया गया है, लेकिन ईद उल अधा के बारे में बगैर कुछ खाए पिए हुए आप ईद उल अधा को जाएं, फिर ईद की नमाज अदा करें, फिर अपने घर आए, कुर्बानी दें। वाज़ेह रहे नाज़रीन, यहाँ पर एक बात बताना जरूरी हम समझते हैं, अक्सर हमारे माशरे में ये रिवाज खत्म हो चुका है और इस सुन्नत को दफन कर दिया गया है कि हमारे पास ईद की नमाज के लिए खवातीन को लेकर जाने का हुक्म अहादीस में आया है, लेकिन हमारे पास कोई भी ऐसा नहीं करते। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। जब भी आप ईद की नमाज के लिए जाते थे तो अपने घर वालों को साथ लेकर जाते थे और सहाबों को भी ये हुक्म देते थे कि अपने घर वालों को लेकर जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमारी खवातीन उन अय्याम में होती है जबकि उन पर नमाज फर्ज नहीं होती, क्या ऐसे हालात में भी हम उनको ईद की नमाज के लिए लेकर जाए? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ लेकर जाए, ताकि वो जो दुआएं होती है वो दुआओं में शामिल हो। तो ये 7वीं बात। और रही 8वीं बात, ईद की नमाज को अपने घर वालों को लेकर जाए, ये हमने आपको बता दिया है। अब रही 9वीं बात, ईद की नमाज के बाद कुर्बानी दिया जाए। जब भी आप ईद की नमाज मुकम्मल कर देंगे फिर घर को आएंगे, फिर आपको कुर्बानी देने का हुक्म दिया गया है। बहुत सारे लोग ईद की नमाज से पहले कुर्बानी देते हैं, तो उनकी जो कुर्बानी होती है वो आम सदक़े के तौर पर आती है, कुर्बानी नहीं कहलाती है। जैसे कि नमाज के बाद में हमको कुर्बानी देने का हुक्म दिया गया है, बल्कि बहुत सारे लोग ईद की नमाज से पहले भी कुर्बानी देती है, तो ये आम कुर्बानी होती है, वो कुर्बानी में ये शामिल नहीं होती है। उलमा इकराम इसके बारे में ये फतवा देते हैं और अहादीस में भी इसका जिक्र आया है। अब रही 9वीं बात, कुर्बानी के गोश्त को हम क्या करें? कुर्बानी का गोश्त पहले आप रख ले, फिर उसके बाद गरीब गुरबा, आपके खानदान में जो गरीब गुरबा होते हैं उनके अंदर तक तकसीम किया जाए। और उलमा फरमाते हैं, मनाजे सलफ के उलमा ये फरमाते हैं कि अगर आपके पड़ोसी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई भाई हैं तो उनके अंदर भी आप ये गोश्त तकसीम कर सकते हैं। ये उलमा का फतवा। तो चलिए नाज़रीन, अब 9वीं और 10वीं बात की तरफ हम चलते हैं। जानवर ज़िबा करने से पहले आप ये दुआ पढ़ें। अगर आपकी तरफ से किया जा रहा है जानवर तो ये दुआ पढ़ें, और आपके फैमिली वाले भी इसमें अगर इन्वॉल्व हैं तो जैसे कि बताया गया है कि बकरे के लिए एक फैमिली काफी है और दूसरे जानवरों के लिए हिस्से हैं, 7 हिस्से 9 हिस्से, ऐसा हदीस में इसका जिक्र आया है। तो उसके लिए आप ये दुआ पढ़ें। कुर्बानी की 3-4 दुआएं हैं। नंबर 1, बिस्मिल्लाह करके ज़बा कर दीजिए। बस बिस्मिल्लाह कीजिए और ज़बा कर दीजिए। कहां मिलेगा ये? सही बुखारी किताबुल ईदैन हदीस नंबर 985। सिर्फ बिस्मिल्लाह कीजिए और जानवर को ज़बा कर दीजिए। नंबर 2, दूसरी दुआ, बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर। सही मुस्लिम किताबुल अज़ाई हदीस नंबर 1966। बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर और जानवर को ज़बा कर दीजिए। तीसरी दुआ, बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन फला फला फला, उनका नाम ले लीजिए। बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से, अल्लाह तो कबूल कर ले, मिन से फला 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 फला, चाहे मर्द औरत जितने 7 आदमी शरीक हो सकते हैं एक जानवर में, उसकी तरफ से। तो ये दुआ है। सही मुस्लिम किताबुल अज़ाई हदीस नंबर 1967। एक चौथी दुआ है, वही दुआ ज्यादा फेमस है और उसी के लिए इमाम साहब को बुलाना पड़ता है, पढ़े लिखे लोगों को बुलाना पड़ता है। तो ये हम और आप और पाले हुए हैं भाई, जब आसानी है ही तो परेशानी में क्यों पढ़ना। चौथी दुआ लंबी दुआ है, वो सुनन नबी दाऊद किताबुज़ ज़हाया हदीस नंबर 2795। इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ज़ अला मिल्लति इब्राहीम हनीफ़ा वमा अना मिनल मुशरिकीन इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लहु व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन अल्लाहुम्मा मिनका व लका अन फला फला फला, उनका नाम लीजिए। बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर, उसके बाद ज़बा कर दीजिए। अब इतनी लंबी दुआ के लिए इमाम साहब को बुला के लाना पड़ेगा, मौलवी साहब को लाना पड़ेगा। जानवर को ज़बा जब करना है तो उससे पहले क्या करना चाहिए? कुर्बानी
کہ جانور یا کسی بھی جانور کے سامنے چھری کو تیز نہ کریں. نماز جب پڑھ کے آئیں تبھی قربانی کرنا ہے. پہلے دن قربانی کرنا افضل ہے. بائیں پہلو پر جانور کو لٹائیں, لیفٹ میں جانور کو لٹا دیں. قبلہ کی طرف رخ کریں تو اور اچھا ہے. اپنا پاؤں اس کے گردن پہ رکھیں, بائیں ہاتھ اس کی گردن پر رکھیں, بائیں ہاتھ سے لیفٹ سے ان کی گردن کو پکڑیں اور دائیں ہاتھ سے ذبح کریں. تو یہ سب چیزوں کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے, اور چھری تیز ہونی چاہیے, اور جانور کے سامنے جا کے چھری کو تیز نہیں کرنا ہے. یہ سب سے بچنا ضروری ہے. اور یہ دعائیں بتائی گئی ہے تو آسانی کے لیے, تو اپنے آپ کو پریشانی میں نہ ڈالیے. خود قربانی کیجئے, جانور کو ذبح کیجئے. اب بہتر ہے مرد بھی کرے عورت بھی کرے, کوئی حرج کی بات نہیں. ھذا ما عندی واللہ اعلم بالصواب. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب رہی 10ویں بات, صاف ستھرگی کا خاص کر خیال رکھیں, کیونکہ ہمارے پاس صاف ستھرگی کو لے کر لاپرواہی برتی جاتی ہے. جبکہ جانور کاٹ دیا جاتا ہے تو خون روڈوں پر بہتا ہے, گلیوں پر بہتا ہے, تو ایسا آپ نہ کریں, کیونکہ اسلام ایک پاک صاف کو پسند کرنے والا دین ہے, مذہب دین ہے یہ. تو آپ لوگ صاف ستھرگی کا ضرور اور خاص کر کے اس کا خیال رکھیں, اور ہمارے GHMC والوں کے ساتھ آپ لوگ کوآپریٹ کریں. جو بھی گندگی نکلتی ہے جانور کو, اس کو ایک بلیک کور کے اندر آپ ڈالیں, اور GHMC والے جب آتے ہیں یا پھر GHMC کے جو ڈسٹ بینس وہاں پر لگائے جاتے ہیں تو وہاں پر جا کے آپ ڈالیں, نہ کہ سڑکوں پر گلیوں میں ڈال کے ماحول کو خراب کریں. آپ کے پڑوسی کو تکلیف ہو یا پھر آنے جانے والوں کو تکلیف ہو. دین مذہب اسلام اس کا کوئی آپ کو اجازت نہیں دیتا ہے, جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا بھی میری سنت ہے. تو اگر آپ راستے میں کوئی گندگی پھینکیں گے یا پھر کوئی آپ کے جانور کی کوئی غلیظات آپ وہاں پر پھینکیں گے تو آنے جانے والے جتنے بھی تکلیف اس سے اٹھائیں گے تو اس کے گنہگار آپ ہوں گے. تو ناظرین, ذی الحجہ کے بارے میں یعنی تکبیرات کے بارے میں احادیث میں اس کا ذکر آیا ہے. ایک ذی الحجہ سے ایام تشریق جو ہوتے یعنی 11 12 13 تک یہ تکبیرات ہم کو پڑھنا چاہیے, جس کے بارے میں نے اپنے ایک پوائنٹ میں بتایا ہے کون سے الفاظ ہم کو ادا کرنا چاہیے. واضح رہے ناظرین, ذی الحجہ کی فضیلت کے بارے میں قرآن اور احادیث میں بہت سارے باتیں اس میں ہم کو بتائی گئی ہیں, اور علماء اکرام کے اس پر منہج سلف کے علماء اکرام نے اس کو ڈیپ سے جو ہے نا سمجھایا ہے. تو آگے بڑھتے ہوئے ہم اور ایک بات آپ کو ضروری بتا دینا سمجھے, ہماری یہ جو پورے سبجیکٹ کا یعنی ہم نے جو باتیں آپ کو بتائی ہیں اس میں سے اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ 9 ذی الحجہ یعنی عرفہ کے دن کا روزہ رکھنے کی فضیلت کے بارے میں احادیث میں ذکر آیا ہے. 1 سال کے اگلے اور 1 سال کے پچھلے گناہ کو معاف کرا دیتی ہیں یہ ایک دن کا روزہ یعنی عرفہ کے دن کا روزہ. احادیث میں عرفہ کا ذکر آیا ہے. ناظرین واضح ہے, بہت سارے لوگ عرفہ کے ایک دن کے بعد کا روزہ رکھتے ہیں, لیکن احادیث میں عرفہ کا ذکر آیا ہے. عرفہ کے دن کا روزہ 1 سال کے اگلے اور 1 سال کے پچھلے گناہوں کو معاف کرا دیتا ہے. اس روزے کی آپ لوگ اہمیت جانیے اور اس کی فضیلت جانیے, جس کے بارے میں احادیث میں اور علماء اکرام یعنی منہج سلف کے علماء اس کی فضیلت بیان کرتے ہیں. 1 سال اگلے اور 1 سال پچھلے گناہ. تو اس دن کا روزہ یعنی عرفہ کے دن کے روزے کو آپ غنیمت سمجھیے اور اس کو نہ چھوڑیں. اور رہی آخری بات, علماء اکرام منہج سلف اور دیگر مذہب کے علماء فرماتے ہیں بے نمازی اور مشرک کا ذبح جائز نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں اسلام کے 5 ارکان ہیں. 5 ارکان میں پہلا ارکان ہے توحید, اس کے بعد میں آتا ہے آپ کو نماز. نماز اتنا اہم سبجیکٹ ہے, اس کو آج ہم نے دفن کر دیا ہے اور اس کو آج ہم نے غفلت میں لگا دیا ہے, اور اس سے ہم دور دور تک وابستہ نہیں ہے نماز سے. کیونکہ نماز اتنی بڑی فضیلت ہے, جبکہ انسان کو قبر میں دفن کر دیا جاتا ہے, اس کے بعد میں جب اس کو سوالات کیا جاتا ہے تو علماء اکرام فرماتے ہیں پہلا سوال اس سے ہونے والا ہے نماز کے بارے میں. تو نماز کو آج ہم غفلت میں ہیں, غفلت برت رہے ہیں نماز کو لے کر. تو علماء اکرام اس چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بے نمازی اور مشرک کا ذبح جائز نہیں, یعنی اس کی قربانی جائز نہیں ہے. تو ناظرین ان 10 دنوں کے بارے میں ہم ذکر کرنے والے ہیں, جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والفجر ولیال العشر. یہ 10 دنوں کے بارے میں اللہ رب العزت نے قسم کھایا ہے, قسم ہے اس 10 راتوں کی. تو یہ بہت بڑے فضیلت کے دن ہیں. اکثر ہمارے لوگ یعنی ہمارے معاشرے میں ہمارے مرد ہو یا خواتین ہو یا بچے ہو
اس 10 دن میں بہت ساری غفلتیں برتتے ہیں. یعنی اس 10 دن کی بہت بڑی فضیلتیں ہیں. اس میں ایک چھوٹا سا عمل کیا گیا بھی اللہ رب العزت کو بہت قابل مقبول ہے. تو آپ لوگ اس 10 دن میں سے ابھی بچے کچھ 4-5 دن بچے ہوئے، تو آپ لوگ اس کو غنیمت سمجھے اور زیادہ سے زیادہ ذکر و اذکار کریں، قرآن پڑھیں، اللہ کو راضی کر لے. جو اللہ نے تم کو یہ 10 دن دیے ہیں، یعنی 1 ذی الحجہ سے 10 ذی الحجہ تک آپ کو اللہ نے جو موقع دیا ہے، اس کو غنیمت سمجھے اور تکبیرات بلند سے کہے. حضرت عبداللہ ابن عمر، غالباً عبداللہ ابن عمر یا عمر رضی اللہ تعالیٰ بازاروں میں جاتے تھے اور تکبیرات بلند آواز سے کہتے تھے. لیکن ہمارے پاس، ہمارے معاشرے میں اس سنت کو دفن کر دیا گیا ہے. بہت سارے لوگ اس سنت کو نظر انداز کر دے رہے ہیں، جبکہ احادیث میں اس کا ذکر آیا ہے کہ بازاروں میں جاتے تھے صحابہ اور زور زور سے تکبیرات کہتے تھے تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ 1 ذی الحجہ سے 10 ذی الحجہ کی فضیلت، اور اس کے تکبیرات کو لے کر وہ لوگ اللہ سے قریب ہوتے تھے، اللہ کا قرب حاصل کرتے تھے، زیادہ سے زیادہ اللہ سے مغفرت کی دعائیں مانگتے تھے اور نماز اور دعاؤں کا، اذکار کا اہتمام کرتے تھے. تو یہ ذی الحجہ کی فضیلت ہے، آپ لوگ اس کو غفلت میں نہ گزارے. اکثر دیکھنے میں آتا ہے ہمارے نوجوان بچے اور بچیاں موبائل فون پر ریلز دیکھتے ہوئے اپنا وقت کو برباد کرتے ہیں اور ضائع کرتے ہیں، جبکہ یہ 10 دن کی بہت بڑی فضیلت ہے. اس کو غنیمت جانی. یہ تھی چند اہم ضروری باتیں ہم نے آپ کو بتانا ضروری سمجھا ہے. اگر ہمارے چینل پر آپ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیجئے. اگر ہمارا ویڈیو آپ کو پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں، اور آپ کی اس تمام ویڈیو کی، اس تمام جتنے بھی پوائنٹس ہم بتائے، اس کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے ضرور کامنٹ باکس میں دیجئے. میں سید عبدالرؤف، آپ دیکھ رہے ہیں اسٹار نیوز ایکسپریس.